अब ये इंतज़ार हमारा तवील नहीं होगा, बहुत जल्द इंशाअल्लाह फैमिली जो कि परेशान है उनको खुशियाँ मिलेंगी और बहुत जल्द मिलेंगी। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आप देख रहे हैं आप अपने यूट्यूब चैनल टेक्निकल आर्यन। व्यूअर, कैसे आप तमाम दोस्त? उम्मीद करता हूं कि अल्लाह के फजल करम से आप तमाम लोग खैर व आफियत से होंगे इंशाअल्लाह। जैसे कि आज सीओ सैफुर्रहमान खान नियाज़ी की नायब कोर्ट इस्लामाबाद में पेशी थी और हरबी फॉर यू SRG मेंबर इसी इंतजार में था कि आज फर्द जुर्म आयद हो जाएगी और जितनी भी ये मामला थे आगे को बढ़ेंगे, लेकिन आज इसके बरक्स हुआ क्योंकि आज डेट एक बार फिर एक्सटेंड हो गई और जो नेक्स्ट डेट मिली है वो 13 मार्च की है। तो इसके बाद हमने रब्ता किया चौधरी खालिद फारूक साहब से और चंद अहम सवालात उठाए जो कि इमरान की तरफ से थे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। चौधरी खालिद फारूक साहब कैसे हैं सर? ठीक हैं? उम्मीद करता हूं कि अल्लाह के फजल करम से आप ठीक होंगे। आज के हवाले से आपसे 2-4 सवाल करने थे क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। सीओ सैफुर्रहमान खान नियाज़ी की नायब कोर्ट के अंदर पेशी भी थी और हमारी मालूमात के मुताबिक उनकी जो डेट है वो एक्सटेंड हो चुकी है। तो क्या आप इसके बारे में बताएंगे कि आज उनकी डेट क्यों एक्सटेंड हुई और क्या वजह बनी? जो कोरम था वो आज पूरा था लेकिन फिर भी डेट एक्सटेंड होने की वजह क्या है कि फर्द जुर्म क्यों आयद नहीं हो सकी? जी वालेकुम सलाम सर, बिल्कुल आप ठीक कहते हैं। आज 6 के 6 मुलजमान अदालत में पेश थे और ये हमारी खुशकिस्मती थी और आज सारे लोग बहुत पुरुम्मीद थे बशमूल सैफुर्रहमान खान साहब के फर्द जुर्म आयद हो जाएगी, लेकिन बदकिस्मती से IO साहब जो कि तफ्तीशी हैं इस केस के वो आज नहीं आए। सैफुर्रहमान खान साहब की टीम ने पूरी कोशिश की कि किसी तरह से फर्द जुर्म आयद हो सके, लेकिन तफ्तीशी ना होने की वजह से ये मसला आड़े आया और 13 तारीख नेक्स्ट डेट पड़ गई। आपने चंद रोज पहले भी सीओ सैफुर्रहमान खान नियाज़ी से मीटिंग की, उसमें भी एक वाज़ेह लाएअमल बताया गया था कि मार्च अप्रैल तक कोई अच्छी खबरें मिलेंगी। तो इस हवाले से आज आपका मौक़िफ़ क्या है? वाकई ही लोगों को पैसे मिलना शुरू हो जाएंगे मार्च अप्रैल तक या ये केस ख़त्म भी हो सकता है? तो इस बारे में लाजमी बताइए क्योंकि SRGB फौजी के जितने भी मेंबरान हैं वो यही सुनना चाह रहे हैं कि आखिर ये केस खत्म हो रहा है या किसी और मोड़ की तरफ लेके जाया जाए हमारे पैसे रिटर्न करने के लिए। तो ये इस सवाल का जवाब आपने डिटेल के साथ देना है ताकि व्यूअर्स को समझ आ सके। जी बहुत अच्छा सवाल आपने किया कि इसमें अगर आज फर्द जुर्म आयद हो जाती तो जो उनकी लीगल टीम्स का कहना है कि ज़्यादा से ज़्यादा 1 मंथ या 2 मंथ या 1.5 मंथ इतने में मकसद जो है ना उनके सारे मामला जो है ना वो रिजॉल्व हो जाते और ये लोग अकामोडेट की तरफ जाते जो मुतासरीन हैं। और सैफुर्रहमान खान साहब भी बड़े पुरुम्मीद थे कि आज फर्द जुर्म आयद हो जाएगी, लेकिन IO साहब के ना आने की वजह से अब 13 तारीख को अल्लाह करे ये सब के सब पेश हो जाएं तो फिर IO साहब भी आ जाएं और सारा कोरम पूरा हो तो फर्द जुर्म आयद हो जाएगी। जो मेरी इतलात हैं, जो मुझे उनकी लीगल टीम की तरफ से जो मकसद सुनने में मिला है कि ज़्यादा से ज़्यादा 1-1.5 महीने में यानी कि उनके केसेस ख़त्म हो जाएंगे। फर्द जुर्म आयद हो जाती तो इसका मतलब था मार्च अप्रैल एंड तक सारा मसला हल हो जाता। तो सैफुर्रहमान खान साहब भी बहुत पुरुम्मीद थे और बी फॉर यू फैमिली भी बहुत पुरुम्मीद थी, लेकिन हमारा जुडिशियल सिस्टम ही ऐसा है, कभी कहीं पे कोई ना कोई मसला बन जाता है। तो इसमें फिर बस यही कहा जा सकता है कि अल्लाह के हुक्म के बगैर कुछ भी नहीं होता। जब अल्लाह ने कुन कहना है तो तब ही होगा इंशाल्लाह। उम्मीद नहीं हारनी चाहिए इंशाल्लाह। तो 1-2 महीने हैं ये बहुत अहम हैं बी फॉर यू फैमिली के लिए और पैसे ज़रूर मिलेंगे इंशाल्लाह। मायूसी गुनाह है और मैं तो कभी भी मायूस नहीं होता। जज़ाकल्लाह जोसेफ, आपकी ज़बान अल्लाह पाक मुबारक करे क्योंकि SRGB फॉर यू के मेंबरान बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अगर इस तरह हो जाता है कि 1.5 से 2 माह के अंदर इनके केसेस ख़त्म हो जाते हैं, मेंबरान को एक रिलीफ मिल सकेगा। आपने लास्ट भी मुलाकात की और कोर कमेटी में भी आपने मुलाकात की, क्योंकि कोर कमेटी में आपने मुलाकात की उसमें अभी मौक़िफ़ वाज़ह नहीं हो रहा। लोग यही कह रहे हैं कि अभी तक आप लोग उस पर खामोश हैं। तो वाकई सीओ सैफुर्रहमान खान लोगों को पैसे देंगे तो किस तरह देंगे ये भी वाज़ह कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी यही जानना चाहते हैं कि हमें अपने पैसे कब मिलें और किस ज़रिए से मिलेंगे। इस पर ज़रा रोशनी डालिएगा क्योंकि व्यूअर ये चीज़ जानना चाहते हैं। बिल्कुल, मेरी पहले भी मुलाकात हुई, उसके बाद फिर कोर कमेटी के साथ में गया, उनके साथ भी मुलाकात हुई। सीओ सैफुर्रहमान खान साहब पैसे देना चाहते हैं। उनकी जब से ये मसला बना है बी फॉर यू का उस वक़्त से लेकर आज तक
ان کا یہی کہنا ہے کہ میں نے یہ پیسے ادا کرنے ہیں ہر حال میں لوگوں کو، اور میں نے صرف لوگوں کو جواب نہیں دینا، میں نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے، اور میرے لیے تو کم از کم ایز اے مسلمان یہ بات ہی بہت وزنی ہے۔ تو بارہا وہ اللہ پاک کی قسم بھی کھا کر کہتے ہیں ہمارے سامنے بھی، اور اس کے علاوہ بھی جب کسی سے بات ہوتی تو ہمیشہ ان کا موقف یہی رہا ہے کہ میں نے ہر حال میں ان کی امانتیں لوگوں کی واپس لٹانی ہے۔ تو اس سے ہم کیا مطلب لیں پھر، کہ اس کا مطلب تو یہی ہے نا کہ ان کی نیت بالکل خالص ہے، وہ دینا چاہتے ہیں، لیکن وہ اب جس مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی مجبور ہیں، قانونی تقاضے ہیں، مسائل ہیں، سارا معاملہ ان کا مقصد جو نا عدالت میں ہے۔ جیسے ہی مسئلہ ان کا حل ہوتا ہے 1 مہینہ لگتا ہے، 2 لگتے ہیں، اس سے کچھ مقصد اوپر نیچے ہوتا ہے یہ تو رب کو پتہ ہے، تو لیکن ان کی نیت بالکل ٹھیک ہے۔ تو کم از کم ہم ایک انسان پر تو چلو مقصد کر سکتے ہیں کہ ہمیں اس پر یقین نہیں ہے، لیکن اللہ پاک کا نام لیا جاتا ہے تو ہم اس پر بھی یقین نہیں کرتے، تو یہ بہت بری بات ہے۔ تو میں تو ایز اے مسلمان بہت پر امید ہوں اور اعتماد کے ساتھ کہتا ہوں کہ وہ ضرور دیں گے انشاءاللہ، اور اپنی بات پر قائم رہیں گے۔ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ اللہ کے نام پہ ہمیں یقین ہے، ہم مسلمان ہیں۔ آپ نے حالیہ بھی دیکھا ہوگا کہ بہت ساری ایسی کمپنی ہیں جن میں علماء کرام کو یوز کیا گیا اور دینی باتیں کر کے لوگوں کو ورگلایا گیا اور ان سے پیسے لیے گئے، لیکن ابھی تک ان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے، نہ وہ کمپنیاں ہیں نہ وہ لوگ۔ ان کے اکاؤنٹس ابھی اوپن نہیں ہوتے، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، تو کیا اس کے بعد ان کے پاس کوئی ایسا لائے عمل ہے کہ لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے کہ آخری پیج دو یہی چلیں گے کہ جب تک ان کے اکاؤنٹ نہیں کھلتے کسی کو رقم نہیں ملے گی؟ اس کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں تاکہ ممبران کے ذہن میں یہ چیز ہو۔ ممبران کے ذہن میں یہ تو چیز ہے کہ اکاؤنٹ کھلیں گے، خدا نہ خواستہ یہ بھی تو ہو سکتا ہے عدالتوں کے فیصلے ہیں کہ اکاؤنٹ نہ کھلیں۔ جو آپ نے نیکسٹ لائے عمل بنایا ہے بھی تھوڑا سا عوام کے سامنے رکھ دیں تاکہ کل کو آپ کو بھی شرمندہ نہ ہونا پڑے اور سی او سیف الرحمان کو بھی شرمندہ نہ ہونا پڑے۔ جی سر، ایڈوائزری کمیٹی اس سلسلے میں کام کر رہی ہے اور سیف الرحمان خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ آپ انشاءاللہ کام کریں۔ ہم نے آج تک جتنی بھی ملاقاتیں کی ہیں اور ان کو جو بھی کہا ہے انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں ایگری کرتا ہوں، آپ کام کریں۔ انشاءاللہ بہتری کے چانسز ہیں اور آگے بہتری آئے گی۔ جو آپ نے علماء کرام کی بات کی تو دیکھیں جی، اور جو بھی کمپنی آپ پاکستان میں لے لیں تو ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ہر طرح کی کمپنیز ہوتی ہیں، ہر طرح کے بزنس ہوتے ہیں، اچھے بھی ہوتے ہیں برے بھی ہوتے ہیں، اس میں کہ ہم کسی کو مورد الزام نہیں ٹھہرا سکتے۔ علماء کرام آتے ہیں، کام کرتے ہیں، ان کا بھی حق ہے بزنس کرنا، وہ اچھا ہو یا برا ہو وہ فیصلہ تو انسان نے خود کرنا ہوتا ہے، کیونکہ رب کو ہر بندے نے اپنا جواب خود دینا ہوتا ہے۔ جزا اور سزا کا معاملہ انسان کا اور رب کا ذاتی ہوتا ہے، اس میں ہم فیصلہ نہیں کر سکتے۔ کہ کچھ لوگ ان کی فیملی پر، کچھ دوسروں پر، مجھ پر ادھر ادھر گالیاں نکالتے ہیں، کیچڑ اچھالتے ہیں، تو کیا کرتے ہیں وہ اپنی قبروں میں بچھو پیدا کرتے ہیں۔ اس طرح کرنے سے کیا پیسے مل جائیں گے؟ بجائے اس کے کہ ہم ایک دوسرے کو گالیاں نکالیں۔ کچھ بلیک میلر حضرات نے لوگ چھوڑے ہوئے ہیں جو کہ سیف الرحمان خان صاحب کو بلیک میل کرتے ہیں، انہیں پتہ ہے کہ اب یہ پھنسے ہوئے ہیں تو ان کو اس طرح سے کر۔ لیکن سیف الرحمان خان صاحب کا مجھے ایک بات بہت اچھی لگتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جب میں دوں گا تو میں سب کو دوں گا۔ کچھ بلیک میلر ان کو مقصد بے پناہ مجبور کرتے ہیں، تو لیکن وہ مرد مجاہد لڑ رہا ہے۔ وہ حالانکہ وہ سارا مسئلہ تو سارا ٹوٹل بی فار یو فیملی کا ہے، پیسے سارے بی فار یو فیملی کے ہیں، لیکن وہ مرد مجاہد اپنی جیب سے خرچ کر کے یہ کیسز بھی لڑ رہا ہے، سب کچھ لڑ رہا ہے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ عوام کے پیسے سے لڑ رہا ہے، وہ تو کہہ رہا ہے کہ جو عوام کے پیسے ہیں وہ میں دینے کے بعد بھی میرے پاس اتنے بچ جائیں گے کہ میں اپنی ساری زندگی بڑے اچھے طریقے سے گزار سکتا ہوں۔ اپنی جیب سے خرچ کر رہا ہے، لوگ پھر بھی مقصد باز نہیں آتے یا لوگ پھر بھی سمجھ نہیں پاتے، تو انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا۔ اگر ان کے اکاؤنٹ مقصد کچھ اس میں لیٹ فٹ ہوتی ہے تو کوئی بھی پلیٹ فارم ہو سکتا ہے جہاں سے وہ اکاموڈیٹ کر دے۔ ہو سکتا ہے وہ اپنے طور پر کوششیں کر رہے ہوں، یا ایڈوائزری کمیٹی کوشش کر رہی ہو، یا کچھ اور لوگ کوششیں کر رہے ہوں کہ کسی نہ کسی طرح سے اور پلیٹ فارم سے ان لوگوں کو اکاموڈیٹ کر دیا جائے، ایسا بھی ممکن ہے۔ چوہدری صاحب، آپ نے اپنی قیمتی وقت سے ٹائم دیا ہمارے چینل کو، اس کے لیے ہم بے حد مشکور ہیں آپ کے۔ اور آخر میں آپ کیا پیغام دیں گے تمام SRG بی فار یو فیملی کے لیے؟ میں آخر میں بی فار یو فیملی سے صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ گالی گلوچ مقصد برا بلا کہنا ہے، اس سے کیا ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ نہیں ہوں گے۔ پھر آپ لوگ کہتے ہیں کہ دعاؤں کو ہی کہتے رہتے ہو، دعاؤں کو ہی کہتے رہتے ہیں۔
एक बात याद रखना कि जब तक अल्लाह नहीं चाहेगा तो कुछ भी नहीं होगा। जब अल्लाह ने हुक्म करना है, कुन कहना है, तो उस वक्त हर चीज़ मुमकिन हो जानी है। मैंने पहले भी कहा है कि कुछ ब्लैकमेलर्स लोगों के झांसों में ना आए। वो आपका नाम लेकर ब्लैकमेल करते हैं और अपना काम निकालते हैं। खुदारा अल्लाह से उम्मीद रखें। जब आपकी उम्मीद अल्लाह से जुड़ जाएगी तो वो उम्मीद आपके यकीन में बदल जाएगी इंशाल्लाह। और जब यकीन में बदल जाती है तो अल्लाह पाक की तरफ से सब कुछ ठीक हो जाता है। एक दरवाजा बंद होता है तो 100 दरवाजे खुल जाते हैं। ये मसला भी ऐसे ही है। अगर कहीं से एक दरवाजा बंद होगा तो अल्लाह पाक हमारे लिए 100 दरवाजे खोल देगा, लेकिन इसके लिए हमें अल्लाह पर ही यकीन रखना होगा और अल्लाह ही से मांगना होगा। आप सबकी दुआओं का तलबगार खालिद फरूक।